कोरोना पेंडेमिक की अगरचे वैक्सीन दुनिया भर में आ चुकी है, मगर इसके बावजूद अभी तक इंसानियत को कोरोना पेंडेमिक से ठीक ठाक चैलेंज है। भारत पाकिस्तान से फिर खबरें आ रही हैं कि कोरोना पेंडेमिक फिर से सर्ज कर रहा है और यही मसला यूरोप, अमेरिका और कनाडा में है। यहाँ कनाडा में भी बातचीत हो रही है, कहीं थर्ड वेव तो इसकी शुरू होने वाली नहीं। कोरोना पेंडेमिक की वैक्सीन भी दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज़ के लिए एक चैलेंज है। भारत से कनाडा भी वैक्सीन पहुंचना शुरू हुई तो यहाँ पर हिंदू फोरम कनाडा की तरफ से उसकी खुशियाँ भी मनाई गई, शुक्रिया अदा किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का, भारत का, और ये शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो भी भारत का अदा करते हैं, कनाडा के मिनिस्टर्स भी अदा करते हैं, कनाडा के एमपीज़ भी अदा करते हैं। और इसी सिलसिले में ये बिल बोर्ड्स आप देख रहे हैं, ये पूरे GTA में लगे, जिनमें इस बात का इजहार किया गया, थैंक यू इंडिया एंड PM नरेंद्र मोदी फॉर प्रोवाइडिंग वैक्सीन टू कनाडा। एक बहुत ही अच्छा मैसेज है, एक अच्छा जेस्चर है जो इसमें दिया गया। ये एक बहुत बड़ी खबर है जो भारत के मीडिया आउटलेट्स पे ऑलरेडी सर्कुलेट कर रही है। इसके साथ साथ आज हम बातचीत करेंगे कि पाकिस्तान को कोरोना वैक्सीन मिल रही है। गावी के ज़रिए एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इम्यूनाइजेशन और वैक्सीन के सिलसिले में बहुत उसका काम है। उनके ज़रिए 45 मिलियन डोजेस, बहुत बड़ी क्वांटिटी है। दोनों मुल्कों के हालात काफ़ी कशीदा हैं, लेकिन पहले से ज़रा कुछ कम है। सीज़ फायर की बातचीत भी हो रही है और इस कॉन्टेक्स्ट में भारत की तरफ से एक अच्छा जेस्चर है कि भारत ने पहले ही कहा था कि अगर कोई भी हमसे वैक्सीन मांगेगा तो हम कंसीडर करेंगे, लेकिन अब ये कंसीडरेशन थ्रू ऑर्गेनाइजेशन आई है तो भारत को कोई एतराज़ नहीं कि भारत की बनी हुई वैक्सीन पाकिस्तान भी जाए। अगर कनाडा आ रही है इतना दूर 7 समुंदर पार, तो पाकिस्तान के साथ अगर भारत के अच्छे तल्लुकात होंगे तो भारत और भी मदद डायरेक्ट कर सकता है। बातचीत होगी जगमीत सिंह, कनाडा के पॉलिटिशियन, उनके एक रिलेटिव, ब्रदर इन लॉ बताए जाते हैं। उनको अलेज्डली आज नेशनल पोस्ट ने कहा है कि जो टोरंटो में भारतीय कम्युनिटी का तिरंगा मैपल कार रैली हुआ था, पीसफुल कार रैली, उसमें वायलेंस करने का उन पर आरोप है और ये कहा जा रहा है कि वो उसके ज़िम्मेदार हैं। पाकिस्तान में सेनेट की सूरत हाल काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सेनेट में जो इलेक्शन हो रहे हैं चेयरमैन के, वो आज ही हैं, उसके रिजल्ट्स आ जाएंगे। लेकिन उससे पहले, एक दिन पहले, सेनेटर हाफिज़ करीम ने कहा कि मुझे पैसे देकर भी ख़रीदने की बात हुई और उससे ज़्यादा मेरे ऊपर दबाव डाला गया और नैब के ज़रिए मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की कोशिश की गई। ये भी एक आज का हमारा न्यूज़ एनालिसिस का हिस्सा है। कोरोना पेंडेमिक की वैक्सीन कनाडा पहुंची, इस पर हम थोड़ी सी बातचीत करते हैं। और जैसा कि आप पीछे देख रहे थे और भी देखेंगे हमारी स्क्रीन पे कि किस तरह बिल बोर्ड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए ग्रेटर टोरंटो एरिया में जगह जगह लगे और कहा गया कि थैंक यू PM नरेंद्र मोदी एंड इंडिया फॉर प्रोवाइडिंग वैक्सीन टू कनाडा। बहुत ही पॉजिटिव मैसेज है। ये वो मैसेज है जिस पर कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने भी शुक्रिया अदा किया था, इंडिया का भी और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का भी। प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने खुद भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को कॉल किया था और उन्होंने वैक्सीन मांगी थी। ये एक बहुत अच्छी बात है और इमीडिएटली उस पर ट्वीट देते हुए तब भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा था कि मैं अपने दोस्त और अपने दोस्त मुल्क कनाडा को ज़रूर वैक्सीन दूंगा। यही दो अच्छे मुल्कों का आपस में जेस्चर होता है। बीच में ऐसे कुछ एलिमेंट्स हैं जो इस सारे जेस्चर को ख़राब करने की कोशिश करते रहते हैं, प्रोपेगेंडा करते रहते हैं। जो पॉलिटिशियन हैं कनाडा में वो भी उनके दबाव में आ जाते हैं, लेकिन अल्टीमेटली वैक्सीन उनको भारत से लेनी पड़ी, दोस्ती की बात करनी पड़ी। पाकिस्तान का भी दबाव था इनडायरेक्टली यहाँ के एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स पर, लेकिन वो सब चलता रहता है। अल्टीमेटली जो एंड रिज़ल्ट है वो ये है कि भारत से कनाडा ने वैक्सीन मांगी और भारत ने कनाडा को वैक्सीन देना शुरू कर दी। ये एक अल्टीमेट उसका आउटकम है और यही होना चाहिए कि जिन देशों में अच्छी दोस्ती होती है उनके बीच में इस तरह के तल्लुकात बनते हैं। पाकिस्तान को भी वैक्सीन मिल रही है
ابھی میں نے پیچھے کہا، اس پہ تھوڑی سی بات کرتا ہوں. 45 ملین ڈوزز بھارت کی بنی ہوئی ویکسین گیوی کے ذریعے، جو ایک انٹرنیشنل امیونائزیشن اور ویکسین کی آرگنائزیشن ہے، اس کے ذریعے 45 ملینز میڈ ان انڈیا ویکسین پاکستان جائے گی. چائنا سے جو ویکسین آئی تھی سائنو ویکسین، اس سے کہیں زیادہ. اب پوری دنیا بھارت کی ویکسین پر ٹرسٹ کرتی ہے، پوری دنیا بھارت کو سب سے بڑی دنیا کی فارمیسی قرار دیتی ہے. ونڈرفل، یہ ایک ریالٹی ہے. تو پاکستان کے بہرحال کشیدہ تعلقات ہیں بھارت کے ساتھ فار ان نیسیسری ریزنز. میں تو یہی کہوں گا نہیں ہونے چاہیے. دونوں ملکوں کی ایک ہی ڈی این اے، ایک ہی کلچر ہے، لیکن اس کے باوجود سیڈلی وہ چلے آ رہے ہیں. مگر لگتا ہے، میں کئی شو سے کہہ رہا ہوں، سیز فائر کی جو بات چیت ہو رہی ہے اور پاکستان کے جو اپنے انٹرنل حالات ہیں، جو اکانومی کا مسئلہ ہے، وہ کافی گمبھیر ہے. شاید پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کے ایلیمنٹس اس بات کی طرف آئیں کہ اب ہمیں ریجن میں وہ والا کردار ادا نہیں کرنا جو ہم کرتے رہے ہیں. اس سلسلہ میں ایک بہت ہی اہم ویڈیو ہے جو میں آپ سے بالکل اینڈ میں شیئر کروں گا. وہ پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی کا ہے. مگر اس سے پہلے میں کینیڈا کی صورتحال پہ تھوڑی سی بات چیت اور کروں گا. جگمیت سنگھ کینیڈا کی تیسری بڑی پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ ہیں. ان کا ایک ہی ایجنڈا ہوتا ہے انٹائی انڈیا، انٹائی انڈیا، انٹائی انڈیا، اور اس چکر میں وہ ہندو فوبک بھی ہو جاتے ہیں. اور جگمیت سنگھ ایک بریلینٹ پولیٹیشین ہو سکتے تھے اگر وہ اپنا پرسنل وینڈیٹا لے کر نہ چلتے. مگر انہوں نے اپنے پرسنل وینڈیٹا کو نہیں اپنے سر سے اتارا، اس کو ہی لے کر وہ اپنا ڈھول بجاتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی اپنی پارٹی میں بھی پوزیشن خراب ہے. اور لاسٹ الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ ان کی لیڈرشپ میں این ڈی پی نے کافی سیٹس لوز کی. بہرحال یہ ان کی چوائس ہے کہ کیا وہ اس طرح اپنی پالیٹکس کس طرح آگے کر سکیں گے اور کینیڈینز عوام کو، یعنی ہم کینیڈینز کو کیسے بٹرے کر سکیں گے کہ ایک فورن کنٹری کے حوالے سے وہ انٹائی بات کرتے رہتے ہیں، اور وہ بھی ایسے فورن کنٹری کے حوالے سے، یعنی انڈیا کے حوالے سے جو کینیڈا کا الٹیمیٹ دوست ہے. اگر دوست نہ ہوتا تو اتنی سہولت سے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو کیوں فون کرتے ویکسین لینے کے لیے؟ اگر دوست نہ ہوتا تو ترنت پرائم منسٹر نریندر مودی کیوں پرائم منسٹر ٹروڈو کی ریکویسٹ پہ حامی نہ بھرتے؟ تو دوستی ہی تھی. انہوں نے کہا آپ نے فون کیا، آپ کو ویکسین چاہیے، حاضر ہے، مل جائے گی. مگر جگمیت سنگھ اس بات کو نہیں سوچتے. ریسنٹلی 28 فیبروری کو یہاں پر ایک پیسفل ریلی تھی بھارتی کمیونٹی کی، جو ترنگا میپل یعنی کینیڈین اور بھارتی فلیگز کی ایک سولیڈیرٹی کی ریلی تھی، اور اس میں بھی ویکسین ملنے پر خوشی کا اظہار کیا گیا تھا. اس موقع پر کچھ 40-50 ایکسٹریمسٹوں کی گاڑیاں آئیں، انہوں نے حملے کیے، لوگوں کو دھکے دیے اور ان کے ساتھ زیادتی کی، بدتمیزی کی. ایک ایسی ہی زیادتی کرنے والے شخص کے بارے میں کینیڈا کے نیشنل پریس میں یہ خبر آئی ہے کہ وہ اللیجڈلی جگمیت سنگھ کے بردر ان لا ہیں. بہت بڑی خبر ہے. اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہاں کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز، یہاں کے پولیٹیشینز کس طرح اس بات کو دیکھتے ہیں اور اس کو کیسے اس کا نتارہ کرتے ہیں. لیکن یہ واقعی الارمنگ بات ہے کہ جس طرح کا وائلنس یہاں پہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. کینیڈا از ناٹ مینٹ فار اینی کائنڈ آف وائلنس. سیڈلی یہ امپورٹڈ جو وائلنس ہے یہ اچھا نہیں ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے. بہرحال اب دیکھیں گے